बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, आज का हमारा मौजू नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए तो इसके लिए क्या अहकामात हैं। नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए तो क्या करना चाहिए। नमाज को फौरी तौर पर मुंतका करके नमाज पढ़ने वाले जमात से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए। नमाज के दौरान हवा खारिज होने से आपको क्या होगा और आपके लिए इसके बदले क्या किया जाए। नाज़रीन, नमाज दरअसल इंसान की अल्लाह ताला से मुलाकात का ज़रिया है। इससे रब जो इंसान को पैदा करने वाला है, इसको पालने वाला है, और नमाज का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में दिया है और कहा है कि नमाज को क़याम करो, यानी जब रोज़ाना 5 मरतबा जब आप मस्जिद की जानिब रुख करें तो अल्लाह पाक की बारगाह में जाकर पेश हो जाएं और इस बात को जहन में रखा जाए कि दरअसल आप अल्लाह ताला के घर जा रहे हैं। अल्लाह ताला को क़याम, रकू और सजूद की ज़रूरत नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर जो तकवा मौजूद है इस रब करीम के सामने पेश हो रहे हैं। अल्लाह ताला इंसान की वो आजिज़ी और मुस्तकिल मजाजी को देखता है। तो जब किसी इंसान के दिल के अंदर ये ख्याल बैठ गया और ईमान की हद तक बैठ गया तो वो रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश हो रहा है। तो रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में पेश होने के कुछ आदाब इन्हें जान लेना इंतहाई ज़रूरी और लाजमी है, वरना यही इबादत आपके लिए पकड़ का बायस भी बन सकती है। नाज़रीन, अगर इनसे इज्तनाब ना किया जाए तो ये मामला बख्शिश की बजाय आपके लिए गुनाह का बायस भी बन सकता है। चनाचा इन तमाम आदाब को जान लेना इंतहाई ज़रूरी है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, नमाज के लिए जगह का इंतखाब किया जाए। वो जगह पाक और साफ़ होनी चाहिए। आप जहाँ खड़े हैं होकर नमाज अदा कर रहे हैं वहाँ रोशनी मुतवत्तर होनी चाहिए और आपका रुख काबा शरीफ यानी खाना काबा की जानिब हो। इंसान के जिस्म पर किसी किस्म की कोई गलाजत या कोई गंदगी ना हो। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, कपड़े पाक साफ़ हो, जिस्म पाक हो और हर नमाज से पहले वज़ू लेना लाजमी है। वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं जिनको करना लाजमी है, वरना इनके बगैर वज़ू नहीं होगा। अगर किसी शख्स का वज़ू ना हो और वो नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ले पे खड़ा हो जाए तो नतीजे नमाज भी नहीं होगी। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जब वज़ू कर लिया जाए और कोई शख्स नमाज अदा करने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो और नमाज अदा कर रहा हो तो अपने वज़ू का ख्याल रखे, क्योंकि अगर वज़ू टूट गया तो इसके नतीजे में भी नमाज टूट जाएगी। और इसी सिलसिले में सबसे अहम मसला और सबसे अहम सवाल ये पूछा जाता है कि अगर नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए तो इसके नतीजे में क्या नमाज से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, यहाँ पर आपके लिए एक बहुत अहम वाक़या बयान करने जा रही हूँ, जिससे इस अमल की अहमियत का आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। रमज़ान में 3 लोग नमाज तरावी अदा कर रहे थे, क्योंकि इनमें से एक शख्स इमामत करवाने वाला और दीगर वो 2 मुख्तलिफ थे। एक छोटे से कमरे के अंदर ये नमाज अदा कर रहे थे और वहाँ जब एक शख्स की हवा खारिज हुई तो इसकी बदबू पूरे कमरे में फैल गई और शर्मिंदगी के बायस कोई एक शख्स भी नमाज से अलग ना हुआ और यूं ही मुकम्मल नमाज अदा कर ली, ताकि इसे शर्मिंदगी का सामना ना हो और किसी को मालूम ना हो कि इसका वज़ू टूट गया है। लिहाजा ये एक इंतहाई शर्मनाक अमल था। ये चाहिए था कि अवाम की जानिब से ये राय दी जाती है कि तीनों अफराद दोबारा वज़ू करते ताकि पर्दा रहे, जो कि दीन का हुक्म है, पर्दा डाला जाए और यूँ नमाज भी दोबारा अदा की जाती। तो ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा ये जानना ज़रूरी है कि अगर ऐसी सूरत हाल आपके साथ पेश आ जाए तो क्या करना चाहिए। अगर ऐसा हो, आप सबको नमाज छोड़कर पीछे हट जाएं, नमाज मुकम्मल करें या दोबारा वज़ू करके आएँ।
میرے عزیز بہن بھائیوں، اس حوالے سے علماء بتاتے ہیں اور دین اسلام کی تعلیمات میں یہ ہے کہ اگر وضو ٹوٹ جائے تو مکمل طور پر نماز سے الگ ہو جانا چاہیے، دوبارہ وضو کریں اور نماز میں شامل ہو جائیں۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہوا خارج ہونے کے نتیجے میں جو بھی شخص نماز ادا کر رہا ہو، اسے چاہیے کہ وہ نماز سے فوری الگ ہو جائے اور دوبارہ وضو کر کے اسی دوران کسی سے بات نہ کرے اور پھر نماز میں شامل ہو جائے۔ جو رکعت رہ جائے اس کو بعد میں ادا کرے اور اپنی نماز کو مکمل کر لیا جائے۔ یعنی دین اسلام میں اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں کہ اگر کوئی شخص نماز کے دوران ہوا خارج ہونے کے اس عمل کو محسوس کرے تو اس کو جاری رکھے، بلکہ نماز سے الگ ہونا اور دوبارہ وضو کر کے نماز کو مکمل کرنے کا حکم ہے۔ اسی حوالے سے علماء یہ کہتے ہیں کہ جو کہ اس پر کچھ لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں، اس لیے نماز سے الگ ہونا مشکل ہے، تو علماء یہ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ محسوس کرے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی اور اس کا وضو ٹوٹ گیا تو وہ اپنی ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے جماعت سے الگ ہو جائے۔ اسی طرح یہ محسوس ہوگا کہ اس کی نصیر پھوٹ گئی، یعنی خون بہنے کے نتیجے میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے اور دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ چنانچہ جب کوئی شخص اپنے ناک پر ہاتھ رکھے نماز سے الگ ہوگا تو باقی لوگ یہی سمجھیں گے کہ اس کی نصیر پھوٹی اور اس کے ناک سے خون نکل رہا ہے، اس کے باعث یہ دوبارہ وضو کر کے نماز میں شامل ہوگا، اور یوں کسی بھی شخص کو شرمندگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ دین اسلام میں جو حکم ہے کہ دوسروں کے عیب پر پردہ ڈالا جائے تو وہ بھی پورا کیا جا سکتا ہے۔ اور میرے عزیز بہن بھائیوں، آخر میں ایک سوال یہ ہے کہ وہ شاید ان لوگوں کا ہو کہ اگر کسی کو بار بار ہوا خارج ہو تو کیا اس صورت میں کیا ہر دفعہ وضو کر کے نماز ادا کرنی ہوگی یا پھر ایک دفعہ وضو کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں؟ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، ایک شخص جس کو شرعی عذر ہو، مثلاً بار بار ہوا کا خارج ہونا، مسلسل پیشاب کے قطروں کا نکلنا، خون کا نکلنا، ان کا حکم یہ ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے نماز کے وقت پر تازہ وضو کر کے نماز ادا کرے گا۔ ایک وضو کے ساتھ ایک سے زیادہ نماز نہیں پڑھ سکتا۔ اگر نماز کے وقت کے شروع ہونے سے پہلے وضو کیا پھر اسی ہوا خارج ہوتی رہتی ہے، جو بھی درپیش مسئلہ ہو، پھر نماز کا ٹائم ہونے پر نماز پڑھے تو نہیں ہوتی۔ ناظرین، اسی لیے اس شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے اس کے بعد میں تازہ وضو کرے۔ ایک شخص جو مسلسل یا رسمے والے زخم کا مریض ہو تو وہ شرح معذور ہے اور یہ ایک وقت کے لیے ایک بار وضو کر کے وقت کے اندر جس قدر چاہے ادا کر لے، جو ہے جب تک باقی ہے۔ اسی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ کسی اور وجہ سے وضو ٹوٹتا ہے، جیسے ہی وقت ختم ہوا وضو جاتا رہا، اگلی نماز کے وقت دوبارہ وضو کرے۔ جس طرح نماز ادا کر سکتا ہے، تکبیر بھی پڑھ سکتا ہے اور اذان تو کوئی بے وضو شخص بھی دے سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ مسجد میں ٹھہریں اور باوضو رہیں، اور جب اذان دیں تو باوضو ہو، کوئی بھی عمل کرے تو باوضو رہیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ تک شیئر کی ہے۔ میرے عزیز بہن بھائی، نیکسٹ ٹائم ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی حاضر ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔